बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डॉक्टर जाफ़र मंज आपकी खिदमत में हाज़िर है। आप जानते हैं कि इससे पहले हम एहसासात, फीलिंग्स इंसान को महसूस होता है या मरीज़ को महसूस होता है कि उसके साथ शायद कुछ ऐसा हो रहा है या शायद कुछ ये है। इस तरह के एहसासात के ऊपर हम वीडियो नंबर पार्ट 1 में कुछ मेडिसिन्स का जिक्र कर चुके हैं और उसका पार्ट 2 लेकर आज मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ। अज़ीज़ दोस्तों, आप जानते हैं कि मेरी ये वीडियोस अपने होम्योपैथ साथी जो हैं, मेरी तरह स्टूडेंट हैं, तालिब इल्म हैं, सीखने और सिखाने के अमल से गुज़र रहे हैं या वाबस्ता हैं या होम्योपैथी से मोहब्बत करते हैं, ये मेरी वीडियोस उन दोस्तों, उन बहन भाइयों के लिए होती हैं। तो अपने टॉपिक की तरफ चलते हुए बात करते हैं कि मरीज़ को ये एहसास होता है कि पानी के कतरे मुख्तलिफ़ अज़ा पर टपक रहे हैं या पानी के कतरे मुख्तलिफ़ अज़ा से टपक रहे हैं। तो अगर इस तरह की अलामात या इस तरह की फीलिंग्स पेशेंट आपको बताता है तो हम कैनाबस स्टाइवा के बारे में सोचेंगे और ये अलामत कैनाबस स्टाइवम में है। मरीज़ को फैलाव का एहसास होता है तमाम जिस्म में या बाज़ आज़ा में कि वो फैल गए हैं। इसके लिए ये अलामत एस्कुलस हिप में भी है और ये अलामत अर्जेंटम नाइट्रिकम में भी है। लेकिन ये फीलिंग्स अगर किसी को आती हैं तो हम अर्जेंटम नाइट्रिकम को पहले सोचेंगे। मरीज़ को महसूस होता है कि गोया जिस्म में तारों से जकड़ा हुआ है, उसका जिस्म उसका तारों में जकड़ा हुआ है। ये एहसास मरीज़ में फ़ील होता है या शिकंजे में जकड़ा हुआ है, जिसके हम जिक्र पार्ट 1 में भी कर चुके हैं कि दिल शिकंजे में जकड़ा हुआ है। तो तारों में जकड़ा होना या शिकंजे में जकड़ा होना किसी एक आज़ा का या पूरे जिस्म का, तो उसके लिए कैक्टस ग्रैंडिफ्लोरस हमारी मेडिसिन होगी। एहसास होता है पेशेंट को कि चलते वक्त कोई आदमी उसका ताक़ुब कर रहा है या उसके पीछे आ रहा है। तो ये जो अलामत है ये एनाकार्डियम में पाई जाती है। मरीज़ को एहसास होता है, फ़ील होता है कि वो 2 तकियों या गद्दों पे चल रहा है, तो ये एलोमीना की अलामत है। एहसास मरीज़ को होता है, फ़ील करता है मरीज़ कि टांगें लकड़ी की बनी हुई हैं। इस अलामत के लिए हम थूजा इस्तेमाल करेंगे। मरीज़ महसूस करे कि उसकी टांगें इतनी लंबी हैं जितना कि कोई मीनार। इसके लिए सिट्रामोनियम टांगों को हवा में तैरता हुआ महसूस करता है, तो इसके लिए स्टिक्टा मेडिसिन होगी। इसके बाद कुछ पेशेंट्स को ठंडक का एहसास होता है पूरे जिस्म पर या जिस्म के किसी ख़ास हिस्से पर ठंडक महसूस होती है। इन अलामात के लिए कल्केरिया काब या आर्सेनिक एल्बम, ठंडक का एहसास अगर उसे मैदे में महसूस हो तो कल्केरिया कार्ब या अम्ब्राग्रेशिया, ठंडक का एहसास कई जगहों पे या जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों पर, तो इसके लिए सीपिया वरेट्रम एल्बम, ठंडक का एहसास पुश्त पर या कंधों के दरमियान, तो इसके लिए अमोनिया म्यूर। मरीज़ को कई दफ़ा किसी जानवर का एहसास होता है, उसे महसूस होता है कि जानवर पेट में होने का एहसास। क्रोकस स्टाइवम इसकी दवा होगी या थूजा। मेनली थूजा इस चीज़ पे कि ज़िंदा जानवर का या ज़िंदा चीज़ का अगर पेट के अंदर मौजूद होने का एहसास हो तो थूजा इस्तेमाल की जा सकती है। ख्याली जानवर और कीड़े मकोड़े देखता है मरीज़, नीज़ गैर मरई यानी ना नज़र आने वाली, जो आम आँख से नज़र चीज़ें नहीं आती,
ایسے چہرے دیکھتا ہے، بھوت پریت دیکھتا ہے، چڑیلے دیکھتا ہے، جن دیکھتا ہے، تو ان علامات کے لیے بیلا ڈونا استعمال ہوتی ہے۔ ایک علامت اور ہوتی ہے کہ اگر مریض ایسی حرکات بھی کرتا ہے جس سے یہ بہت سارے عامل ٹائپ لوگ کہتے ہیں کہ جی اس میں جنات ہیں، اور وہ ایسی انبلیویبل حرکات بھی کرتا ہے، تو اس کے لیے بھی ہم بیلا ڈونا کو استعمال کرتے ہیں۔ مریض خیال کرے کہ چوہے، سانپ اور دوسرے جانور اس کی طرف آ رہے ہیں اور وہ خوف زدہ ہو کر ان سے پیچھے ہٹے۔ یہ صرف محسوسات کی حد تک اسے ہوتا ہے، سٹرامونیم اس کی دوا ہو۔ بعض اوقات مریض کو جالے کا احساس ہوتا ہے، اسے محسوس ہوتا ہے کہ چہرے پر مکڑی کا جالا ہے جسے صاف کرنے کے لیے زبردست کوشش کرنی پڑتی ہے اسے، تو ان علامات کو ہم بریٹا بوریکس، رینونکولس بلب اور برومیم میں، اس کے علاوہ مینلی اس کی جو مین دوا ہوگی وہ گریفائٹس ہوگی۔ اس کے بعد جی بعض اوقات پیشنٹس جلن کا احساس فیل کرتے ہیں، محسوس کرتے ہیں، جلن کا احساس ہوتا ہے ان کو، تو اس کی جو رہنما ادویات، جو مین ادویات ہیں، ان میں آرسینک، البم، سلفر، فاسفورس، کینتھیرس۔ اگر ہاتھوں، پاؤں، سر کی چوٹی میں جلن کا احساس ہوتا ہے تو سلفر میں استعمال ہوگی، اور اگر جلن کا احساس ہیٹ دینے سے یا گرمی دینے سے کم محسوس ہو، اور اگر ہم مثال کے طور پہ آگ کے آگے ہم ہاتھ کرتے ہیں تو جلن کم ہو جاتی ہے، دور کرتے ہیں تو جلن زیادہ ہو جاتی ہے، تو اس کے لیے ہم آرسینک البم دیں گے۔ جلن پیدا کرنے والی ادویات میں ایپس ملیفیکا، بیلا ڈونا، کینتھیرس کیپسیکم، اگیریکس، کاربو اینیملس، سلفیورک ایسڈ، اور پشت پر کندھوں کے درمیان میں اگر جلن کا احساس ہوتا ہے تو اس میں سلفر، گلونائن، لائکوپوڈیم اور فاسفورس دوائیں ہوں گی۔ جلن کا احساس اگر ریڑھ کی ہڈی میں ہوتا ہے، پوری ریڑھ کی ہڈی میں جلن کا احساس ہوتا ہے تو زنکم اس کے لیے دوائی ہوگی۔ اگر سر کی چوٹی میں گول جگہوں کی صورت میں جلن کا احساس ہوتا ہے تو اس میں سلفر، کلکیریا اور گریفائٹس میں یہ علامات پائی جاتی ہیں۔ اگر جلن کا احساس پاؤں میں ہوتا ہے تو اس کے لیے کیمومیلا، میڈورینم اور سینیکیولا ہومیوپیتھک ریمیڈیز سامنے آتی ہیں۔ بعض اوقات جس مریض کو احساس ہوتا ہے کہ جسم 3 اجسام پر مشتمل ہے، لہٰذا وہ ان کو کپڑے سے نہیں ڈھانپ سکتا، تو یہ پیٹرولیم میں بھی علامت پائی جاتی ہے، اور اس کی مین جو دوائی ہے وہ بیپٹیشیا ہے۔ اگر مریض کو 2 جسموں کا احساس ہو کہ اس کے جسم 2 ہیں، تو اس میں پیٹرولیم ہے، جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا ہے، مریض محسوس کرتا ہے اور وہ انہیں جوڑنے میں لگا ہوا ہے، تو اس کے لیے جو ہومیوپیتھک ریمیڈی بنتی ہے وہ بیپٹیشیا ہے۔ بعض اوقات مریض کو جکڑن کا احساس ہوتا ہے، تمام جسم میں جکڑن کا اگر احساس ہو تو اس کے لیے کیکٹس گرینڈیفلورس، کالوسینتھیسس، اناکارڈیم میڈیسن ہوتی ہیں۔ چھاتی میں اگر بوجھ اور دباؤ محسوس ہوتا ہے، ایسے محسوس ہوتا ہے کہ باقی اعضاء کا خون بھی چھاتی میں بھر گیا ہے، لگاتار چلتے رہنے سے فرق محسوس ہوتا ہے، تو لوبیلیا انفلیٹا دوائی ہوگی۔ احساس ہوتا ہے کہ چھاتی کے نچلے حصے کو ایک رسی نے مضبوطی سے جکڑ رکھا ہے، تو اس میں جیسے میں نے شکنجے کا بھی پہلے ذکر کیا ہے، تو کیکٹس گرینڈیفلورس اس کی دوائی ہوگی۔ چھلے جانے کا احساس اگر مریض محسوس کرتا ہے تو اس کے لیے کاسٹیکم ہم دوائی پڑھیں گے، اسٹڈی کریں گے، تو یہ علامت مین کاسٹیکم میں پائی جاتی ہے۔ مریض کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کے معدے میں چونا بھرا ہوا ہے، تو اس کے لیے بھی کاسٹیکم دوائی ہوگی۔ مریض کو خیال محسوس ہوتا ہے کہ کرسی کے نیچے سے چوہا دوڑ کر گزر گیا ہے، تو اس میں لیک کینم دوائی ہوگی، ایتھوزا دوائی ہوگی، لیکن مین جو اس کی دوائی ہے وہ سیمیسیفیوگا ہے۔ اگر مریض کو جسم کے مختلف حصوں پر
चूहिया के दौड़ने का एहसास होता है, तो इसके लिए स्केल का और दवाई हो। तो दोस्तों, अब इस वीडियो का जो तीसरा हिस्सा है उसमें मज़ीद हम ऐसी बहुत सारी मेडिसिन्स का तज़किरा करेंगे या उन मेडिसिन्स को जानने की कोशिश करेंगे जो हमारे पेशेंट्स मुख्तलिफ़ एहसासात या फीलिंग्स आके बयान करते हैं। प्रैक्टिकली कुछ भी नहीं होता, लेकिन मरीज़ को इस तरह महसूस होता है कि उसके साथ ये मामला है। तो इस टॉपिक को जहाँ हम क्लोज़ करेंगे, तो मैं इंशाल्लाह इसके थर्ड एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हूँगा। डॉक्टर जाफ़र मान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।